बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी थ्रू आउट इस बात को पूरी दुनिया के सामने हम आवाज़ उठाते रहे कि इंटरनेशनल मीडिया पर कहा गया है कि अफ़गानिस्तान में जो ड्रोन हमला हुआ है, इस ड्रोन हमले के अंदर पाकिस्तान का साथ शामिल था, एयर स्पेस शामिल थी। कई जगह पर यहाँ पर कहा गया है कि पाकिस्तान ने मदद की, लेकिन इस सूरत हाल में अभी चीज़ें वाजिया नहीं थी। अब नजम सेठी का आपको क्लिप दिखा रहे हैं, आप जरा सुनिएगा, क्योंकि राना सनाउल्लाह ने कहा हमने एयर स्पेस नहीं दी, और राना सनाउल्लाह की बात की क्या औकात है और क्या भरोसा उस शख्स का जो कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल को कहता है कि हज से बड़ा इस्तकबाल है। इनकी तो खैर कोई हैसियत नहीं है, लेकिन नजम सेठी की आपने गुफ्तगू सुननी है। वो बंदा कह रहा है कि पाकिस्तान और अमेरिका ने मिलकर ये जो ड्रोन हमला हुआ है, ये सारा कोलैबोरेट किया था, हमने मदद की थी अमेरिका की, और फिर जाकर ड्रोन हमला हुआ। और इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि कुछ जगह पर ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी ड्रोन था। अब ये था या नहीं था, नजम सेठी की जुबानी सुनिए। फिर वो बता रहे हैं कि आर्मी चीफ ने क्यों फोन किया, यानी ये ड्रोन हमला, ये सारे मामला पहले से तय करके फिर अमेरिका क्यों फोन किया और कहा कि ठीक है अब आप हमारी मदद करें, क्या मामला था। ये जरा आप सबसे पहले नजम सेठी का क्लिप सुनिए, और इसके बाद अब कहानी इतनी खतरनाक है कि क्या अब अफगान तालिबान पाकिस्तान से इसका बदला लेंगे या नहीं लेंगे। ये पहले नजम सेठी का क्लिप सुनिएगा। आपने बात की कि इस्लामाबाद में हमला नहीं करेंगे, ये मार्केट में इन्वेस्टर्स जान रहे हैं, देख रहे हैं। इस फैसले के बाद हमले से इसे मैं कनेक्ट करूंगी जो हमला हमारे पड़ोस में हुआ। सेठी साहब, काबुल में ड्रोन अटैक हुआ और बड़ी चौंका देने वाली बड़ी खबर थी कि 2 दहाइयों से ज़ायद अमेरिका जिसे तलाश कर रहा था अयमन ज़वाहिरी, वो उस ड्रोन अटैक में मारे गए हैं। लेकिन इसके बाद कुछ तशवीश लाहक हो गई है कि मामला हद से बढ़ ना जाए, बिगड़ ना जाए, जिसे कंटेन करने की कोशिश की जा रही थी। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैरेटिव के लिए, साजिश वाले नैरेटिव के लिए क्या है और पाकिस्तान के लिए क्या है एज अ कंट्री? देखिए, पीटीआई इमरान खान तो कुछ अरसे से कह रहे हैं कि अमेरिका बेसिस मांग रहा था, और उन्होंने कह दिया था एब्सोल्युटली नॉट। मगर ये वजाहत नहीं हुई थी कि बेस से मुराद क्या है। जो एक्चुअली जो अमेरिका मांग रहा था वो ये था कि भाई हमारे जहाज़ों को जब हमारी ज़रूरत पड़े इनके टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए अफगानिस्तान में, क्योंकि वहाँ अलकायदा बैठी है, वहाँ दाइश बैठी है, तो उनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए हमें इजाज़त मिलनी चाहिए कि हमारे जहाज़ जो हैं वो पाकिस्तान कॉरिडोर को मिल जाए, कि पाकिस्तान की इजाज़त के साथ शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन, टेररिज्म के खिलाफ किसी मुल्क को डिस्टेबलाइज नहीं करना, टेररिज्म के पीछे जाना, ये हमें इजाज़त दे दी जाए। इसको खान साहब ने इसको बेस बना के और एक पूरा बयानिया बना दिया जो बेइज्जती की। तो ऐसी कोई चीज नहीं थी, इसीलिए अमेरिका ने एक दफा नहीं बहुत दफा कहा, और पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट में ये कहा कि नहीं, बेस का तो इशू कोई नहीं है। अच्छा। तो अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त जो जो सिचुएशन नजर आ रही है, हमारे पास प्रूफ तो नहीं है, मगर जो स्पेकुलेशन हो रही है, जो लोग तज्जिए कर रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि ये बहुत बड़ा टारगेट था। ओसामा बिन लादेन के बाद ये नंबर 2 टारगेट था। अमेरिका इसके पीछे काफी अरसे से है, और ये अफगानिस्तान में थे। ओसामा बिन लादेन तो पाकिस्तान में मिले, ये अफगानिस्तान में थे और वो उनको ढूंढ रहे थे, और इसीलिए ये मांग रहे थे राइट्स कि हमें अगर जरूरत पड़े तो वी हैव टू टेक हिम आउट, और हमारी इंटेलिजेंस यही है कि वो अफगानिस्तान में है। तो अब मेरा ये ख्याल है कि इनको ये जो राइट्स मांग रहे थे, इन्होंने पाकिस्तानी के साथ शेयर की इंफॉर्मेशन, इंटेलिजेंस शेयर की, इस नेशनल सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को एक्सप्लेन किया कि टेररिस्ट हमें मिल गया है, हम उधर ही जाना चाह रहे हैं, और ये आपके इंटरेस्ट में भी है, हमारे इंटरेस्ट में भी है। एंड सो आई थिंक इसमें थोड़ी बहुत कोऑपरेशन हुई होगी वन टाइम, और जिसकी वजह से अमेरिका को उनके ड्रोन्स ने जाके जो है ज़वाहिरी को टारगेट किया। मेरा ख्याल है इसके एक किस्म का उन्होंने शुक्रिया अदा भी किया है पाकिस्तान का कि थैंक यू वेरी मच, जो किया दुरुस्त किया, हमने किसी को डिस्टेबलाइज नहीं किया, हमने आपको नहीं डिस्टेबलाइज किया, आपके साथ शेयर करके एक कॉमन परस्यूट अगेंस्ट टेररिज्म। FATF भी तो यही है ना। तो हमने आपने मिलके हमने ये किया, तो अब ठीक है, वी विल हेल्प यू, आपका वो जो सारे इश्यूज चल रहे हैं FATF IMF। तो मेरा ख्याल है ये कॉन्टेक्स्ट था जिसके अंदर फिर शायद जनरल बाजवा ने सोचा होगा चलो जी फिर एक टेलीफोन पे खड़काइए और जी सादा जड़ा मसला होते हल करो। हाँ, तभी तो सेंटकॉम चीफ से भी बात हुई थी उसी तारीख में। हाँ, तो मेरा ख्याल है कि वो फिर you scratch my back, I'll scratch your back, everybody's happy. But why one time cooperation, सेठी साहब? Why one time? देखिए ये केस टू केस होगा। अच्छा। ये कोई
کوئی ایسی اگریمنٹ نہیں ہوگی، نہ ہی ہماری اسٹیبلشمنٹ کرے گی جس کے ساتھ یہ ہوگا کہ جب چاہیں آپ چلے جائیں، جو مرضی کریں آپ کر لیں. آئی تھنک جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے یا ہو رہی ہے یا ہوگی وہ یہی ہوگی، کیس ٹو کیس ہوگا، شیئر انفارمیشن ود اس، ویل شیئر انفارمیشن ود یو، جوائنٹ آپریشن ہوگا تاکہ وی نو کہ وی آر ان کنٹرول. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. اسی لیے ابھی تک یہ باتیں آ رہی ہیں کہ اس کے اندر پی اے ایف وغیرہ ان کے بھی کوئی شاید انوالومنٹ ہو یا نو، آئی ڈونٹ نو، بٹ یہ باتیں چل رہی ہیں. مگر اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دیر واز کوآپریشن اینڈ پازیٹیو کوآپریشن، اینڈ کوئی اس میں پاکستان کی ساورنٹی کا ایشو نہیں تھا. یہ ٹیررزم تھی جو کہ ہم نے بین الاقوامی پلیٹ فارمز کے اوپر ہم نے یہ کہا ہے کہ وی آر اینٹی ٹیررزم. ہم ہر قسم کی ہیلپ کریں گے ان کو جو کہ اینٹی ٹیررزم ہے، اور ایف اے ٹی ایف بھی یہی سارا کچھ ہے. اور اگر افغانستان کے اندر کوئی ٹیررسٹ گھس بیٹھی ہیں جو کہ امریکہ کو یا پاکستان کو نقصان دینا کرنا چاہتے ہیں تو پھر یس وی ول سپورٹ اٹ. ابھی آپ نے حال ہی میں دیکھا کہ ٹی ٹی پی کے جو اڈے تھے افغانستان کے اندر، وہاں بھی ایک دو اٹیکس ہوئی ہیں. لوگوں کا کہنا ہے یہ ڈرون اٹیکس تھی. اب کیا پاکستانی ڈرونز تھی یا امریکن ڈرونز تھی یا جوائنٹ آپریشن تھا، اب اس کے اوپر زیادہ تبصرہ میرے سے مت کرو. نہیں کیا جا سکتا. لیکن القاعدہ کا اس پہ کیا رسپانس ہوگا؟ ان کے لیے ایک بہت بڑا لاس ہے. القاعدہ آپ کے خیال میں مضبوط ہوگی؟ مستقبل کیا ہے؟ اور یہ طالبان پہ بھی ایک چارج شیٹ ہے کہ انہوں نے یہ پرومس کیا تھا، یقین دلایا تھا امریکہ کو کہ وہ دہشت گردوں کو پناہ نہیں دیں گے. طالبان کا پاکستان یا امریکہ کے خلاف کیا رد عمل دیکھ رہے ہیں اس کے بعد؟ دیکھیے، طالبان کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں داعش کو یا القاعدہ کو، اور باتیں کرتے ہیں مگر کنٹرول میں نہیں ہے. ٹی ٹی پی بھی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے وہ خود بڑے پریشان ہیں کہ اگر انہوں نے ان فورسز کے اوپر کوئی دباؤ ڈالا تو ان کے اپنے رینک اینڈ فائل کے اندر بغاوت نہ ہو جائے، بیکاز ان کے اپنے اندر ایسے لوگ ہیں جو کہ ہمدردیاں ان کی اینٹی امریکہ ہیں اور داعش اور القاعدہ کے حق میں ہیں یا ٹی ٹی پی کے حق میں، تو ان کے لیے اپنے بڑے پرابلمز ہیں. اب اور اوپر سے یہ پرابلم چل رہا ہے کہ پیسے نہیں ہیں، اوپر سے یہ پرابلم چل رہا ہے کہ جی ریکگنیشن نہیں ہو رہی اینڈ سو آن. تو میرا خیال ہے وہ بھی ایک طرف تو پبلکلی وہ کہیں گے وی کنڈیم اٹ، یہ ہے وہ ہے فلانا ڈھیگڑا، مگر جو افغانستان گورنمنٹ ہے وہ اب میرے خیال اندر سے خوش ہوگی، یا شاید انہوں نے بھی چھوٹی موٹی کوآپریشن کر دی ہو چپ کر کے بیہائنڈ دا سینس، تاکہ ان کا بھی تو ایشو ہے نا، پیسے چاہیے ان کو اور ریکگنیشن چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں بیہائنڈ دا سینس بہت کچھ ہوتا ہے. پبلک ڈپلومیسی اور ہوتی ہے، پرائیویٹ ڈپلومیسی اور ہوتی ہے. اور اصلی آج کل کے جس قسم کے حالات ہیں اور جتنے کمپلیکس ایشوز ہیں، اس کے اندر انٹیلیجنس ایجنسیاں اور خفیہ رابطے جو ہوتے ہیں اسی کے اندر اصلی چیزیں طے ہوتی ہیں. یہیں پہ آپ نے قصہ، آپ نے کلپ سنا، اب تو آپ کو چیزیں کلیئر ہوگی کہ پاکستان کی مرضی اور پاکستان کے تمام معاملات کے ساتھ ہوا. پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ہم بہت ساری چیزیں چھپاتے ہیں اپنی قوم سے. یعنی قوم بھر بھر کے ٹیکس دیتی جائے، ہم کسی سے نہیں پوچھ سکتے کہ بھائی یہ ہو کیا رہا ہے. ابھی تک قوم کو یہ نہیں پتا کہ آپ کی ایئر اسپیس یوز کی گئی ہے یا نہیں کی گئی. اب تو پتہ یہ چل گیا جی امریکہ کے ساتھ معاملہ طے تھے، رجم سیٹھی نے خود بتایا ہے. لیکن سب سے بڑی کہانی یہ ہے کہ اگلے لیول پر کیا معاملات ہونے جا رہے ہیں، کیونکہ افغان طالبان دیکھیے ابھی تو وہ انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں، ابھی وہ لوگ سارے ان کی لیڈرشپ انڈر گراؤنڈ ہے. لیکن جب ان کی لیڈرشپ باہر آئے گی یا کیا وہ اس کا بدلہ لیں گے؟ اگر اس پورے کھیل کے اندر انہوں نے پاکستان کو کہہ دیا کہ آپ نے کام کیوں کیا ہے، آپ نے ایئر سپیس اگر دی ہے تو کیوں دی ہے، اور اگر پاکستان نے تردید نہ کی ایئر سپیس یا معاملات، تو پھر یہ اتنی خطرناک صورتحال پیدا ہو جائے گی کہ اس کے بعد اب افغان طالبان سیدھا ہم پر چڑھ دوڑیں گے، اور یہ معاملات ہم نے اپنے لیے بڑے خطرناک حد تک تباہ کر لیے ہیں. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.